तमाम शहर में वो नक्श पा तलाश करूं कि आंख बंद रखूं और हवा तलाश करूं। अभी तो सारी कहानी पसे शबे गम है। अभी तो सारी कहानी पसे शबे गम है। तुलुए सुबह का अनवान क्या तलाश करूं। अभी सपाट से रास्ते पे चलता जाता हूं। मैं खो चुकूं तो कोई रहनुमा तलाश करूं। न सुन सकूं कि समात भी कर्ज थी मुझको। न देख पाऊं तो आंखों में क्या तलाश करूं। वजूद महके तो घुंचे भले लगे मुझको। घुटन से निकलूं तो मौजे सबा तलाश करूं। अब इससे बढ़ के जुनूं और क्या दिखाएगा कि आईनों में तेरा नक्श पा तलाश करूं। मिले जो चश्मे बसीरत कभी मुझे खालिद, तो अपने आप में जिनसे वफा तलाश करूं। अस्सलाम वालेकुम सामीन। हम कहाँ तलाश करें वफा, कहाँ किसके चौखट पे जाके अपने सर रगड़ें और कहाँ सवाल करें, कहाँ हम ये अपना किसी के सामने अपनी दरख्वास्त रख सकें, किसी के सामने हम रो सकें, किसी के सामने हम गिड़गिड़ा सकें, कोई हमारी सुनने वाला हो। इस मुल्क में यहाँ इस बर्बरियत में, इस यानी जंगल के कानून में हमें कहाँ कोई किसी जगह पे वो चीज़ मिले जहाँ हम देखें कि हमें यहाँ 2 पल का सुकून है, सिर्फ 2 पल का सुकून है। और मर गई है अवाम यार, खुदा का वास्ता है, अल्लाह का नाम है यार, आप लोगों को इस मुल्क पे रहम करो यार, इस मुल्क पे रहम करो, इस मुल्क पे रहम करो, इस मुल्क पे रहम करो। हमारी तो चमड़ी उतार के आपने खा ली है, जिस जो भी है पाकिस्तान में। एक ये नहीं है कि एक जो इस्टेब्लिशमेंट जिनको कहा जाता है एक वही नहीं है, हर बंदे ने हमारी चमड़ी उतारी है, हर बंदे ने हमारी चमड़ी उतारी। सियासतदान, महकमा, वापडा में चले जाओ, यानी आप टेलीफोन के महकमे में चले जाओ, आप किसी कचहरी में चले जाओ यार, यानी बिल्कुल जो है ना, कोई रास्ता नहीं बचा है, कोई रास्ता हमारे लिए नहीं बचा है। हमें कहाँ यार मारो इसको, ये जो एटम बम दूसरों के लिए रखा हुआ है ना, ये पाकिस्तान के अवाम पे मारो, मारो, मर जाएं यार, कि कम से कम इतना तो हो कि हर रोज के मरने से एक बार मर जाएं तो वो बेहतर है। मेरे साथ कुछ दिन पहले एक वाक़या हुआ है। मैं तकरीबन 20-22 साल जो है मैं गल्फ़ में रहा हूँ, वहाँ कानून भी देखा है और मैं उनका शहरी नहीं था, लेकिन मेरा 1-2 बार मैंने कंप्लेन की है, टेलीफोन पे कंप्लेन की है और मेरे पास पुलिस पहुंची है। और जिस तरह मैं उनको बताता गया हूं उन्होंने किया है। किसी की मजाल नहीं थी कि कोई मुझे ये कहे कि भाई नहीं, मेरी कंप्लेन थी, जो आपने कंप्लेन की है वो ट्रेस करते करते मुझे आए। मैं डेजर्ट में था तकरीबन, लेकिन वो ट्रेस करते करते मुझ तक पहुंचे। मैं उनका शहरी नहीं था, लेकिन मैं पाकिस्तान का शहरी था। मैं उम्रे पे गया हूँ, पीछे चोरी हुई है, मेरी चोरी हुई है। मैं रिपोर्ट लिखवाने गया हूँ तो मुझे उन्होंने कहा कि ये पागल है, यानी आपका दिमाग नहीं खराब काम करता है। मेरा 4 लाख रुपए का नुकसान हो गया। मेरे एक और अजीज हैं, उनका 2 लाख रुपए का डकैती हुई है, मुलजम पकड़ा गया है, वसूल 50,000 हुआ है और लगा उसके ऊपर तकरीबन 3 लाख रुपया लगा है। उन्होंने जान छुड़ानी उनके लिए मुश्किल हो गई, वकील करके तो उन्होंने केस खत्म कराया। ये तो हाल है इसका मुल्क का। यार हमें क्या कहते हो यार, हमसे क्या चाहते हो भाई, हमसे क्या चाहते हो?
آپ نے فتح کرنا ہے، ایک دوسرے کو فتح کرو، ہمیں انصاف دو، ہم روٹی کے لیے ترس رہے ہیں، ہم یعنی بلوں کے لیے مر رہے ہیں، ہم بچوں کی فیسوں کے لیے مر رہے ہیں، ہمارے یعنی بچوں کا برا حال ہے، وہاں پس رہی ہے، کسی کو کوئی وہ جوں نہیں رینگ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو مل جاتے ہیں، عوام کا یعنی پسینہ، خون پسینے کا جو آپ کو پیسہ ہے وہ آپ کو مل جاتا ہے، لیکن اس عوام کا کسی کو رحم نہیں ہے اس پہ۔ ابھی جو واقعہ ہوا ہے، میں نے کہا ہے نا کہ پولیس سے تو مجھے یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ میں ایک دو بار میرے ساتھ ایسے ہوا ہے کہ گاڑی میں مجھے کسی نے اگر میں ویسے جو بھی ہوتا ہے میں اس کو بٹھا لیتا ہوں، اکیلا جا رہا ہوں تو کیونکہ گاڑی جا رہی ہے تو میرا کچھ وہ نہیں آتا ہے۔ ایک آدھی بار میں نے ایک پولیس والے نے مجھے وہ لفٹ مانگی تو میں نے دے دی، وہ میرے سر پہ چڑھ گیا ہے، مجھے کہتا ہے مجھے گھر تک چھوڑ کے آؤ، تو اس لیے مجھے تو بالکل ان سے تو وہ بالکل وہ ہے ہی نہیں ہے۔ میں تو ابھی ان کو دیکھتا ہوں تو منہ دوسری طرف کر لیتا ہوں، تو وہ تو خیر وہ بات تو ہے ہی نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی تو نہیں ہے یار، یہ جو پاکستان میں ہو رہا ہے، یہ جو ابھی ہوا ہے بہاول نگر میں، یار آپ ایک دوسرے کو فتح کر رہے ہو، عوام کو آپ فتح کر رہے ہو، پاکستان یعنی اس ملک کو آپ فتح کرنا چاہتے ہو، آپ کیا چاہتے ہو بھائی؟ آپ کیا چاہتے ہو؟ ہمیں وہ بات بتا دو کہ ہم وہ کر لیں۔ ہم غلام تو ہیں ہی آپ کے یار، ہم یعنی کس طرح کی غلامی چاہتے ہو آپ ہم سے؟ اس ملک کا وقار، اللہ کا نام ہے، اس ملک کا وقار تھوڑا اوپر جانے دو۔ اور یعنی ایک جنگلی ہوتا ہے نا، جنگلی جس کو بالکل شعور نہیں ہوتا وہ بھی اس طرح کی حرکت نہیں کرتا ہے، جو بالکل جو ان پڑھ جاہل ہوتا ہے۔ تو آپ کا تو ایک ماشاءاللہ سے پراپر ایک ادارہ ہے، کیا آپ کو بھی وہ پنجاب پولیس والی وہ سکھایا جاتا ہے ڈسپلن؟ کس کو فتح کرنے چلے تھے آپ؟ کس کو یعنی اس کو میں کہتا ہوں کہ وہ غلط تھے، آپ نے ان کو پکڑ لیا تھا، آپ ان کو بٹھاتے، جو طریقہ کار ہے انہوں نے غلط کیا ہے، ان کے ساتھ وارنٹ نہیں تھا، ان کے ساتھ جو بھی تھا اگر، اور پہلی بات یہ ہے کہ اس چیز کو کیوں چھپایا جا رہا ہے؟ وہ کون تھا وہ بندہ؟ اس بندے کو سامنے لایا جائے کہ جو وہ بندہ تھا۔ لیکن ابھی تو کیسے جو ایس ایچ او کی جتنی لٹر پریڈ کی ہے، ابھی میں وہ سارے اس میں وہ لنک بھی ڈالوں گا کہ اس کے بیان کیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اس نے کہا کہ بریگیڈیئر کا کیا نام ہے؟ اس نے کہا مجھے بریگیڈیئر اور کرنل نے مارا ہے۔ اس نے کہا کیا نام ہے؟ اس کہتا ہے میں نہیں بتاتا۔ بس اس کو اتنی ہو چکی ہے تو وہ اس کو تو کہو گے تو کچھ بھی، ابھی تو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ لیکن یار کوئی تھوڑا بہت تو اس ملک کے لیے سوچ لو، کوئی تھوڑا بہت یار، یہ جو کھا رہے ہو، یہ جو آپ کے یعنی بھر رہے ہو، دوزخ بھر رہے ہو، جو آپ کی ہوس نہیں جاتی، یہ سارا کچھ کھا پی کے تو ابھی تو خدا کا خوف کرو۔ بچوں کو کیا ہم کہیں؟ ہم کون سے یعنی کوئی چیز چھوڑی ہے، کوئی چیز ایسی چھوڑی ہے، کوئی وقار چھوڑا ہے، کوئی معاشی لحاظ سے پاکستان کو کسی جگہ پہ چھوڑا ہے، کسی اور کوئی ادارہ اس طرح کا کوئی چھوڑا ہے؟ کوئی مطلب جب یعنی آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے تو کس سے کیا پوچھیں؟ ہر بندہ جو ہے نا وہ دوسرے کو وہ یعنی اور حساب سے دیکھتا ہے، صرف کس وجہ سے؟ آپ کو پتا ہے کہ آپ لوگوں کی وجہ سے یہ ہر بندہ جو ہے نا دوسرے کو، ابھی پاکستان میں اتنی تقسیم ہو چکی ہے، اتنی نفرت ہو چکی ہے، اتنا کہ وہ ہر بندہ ایک دوسرے سے بھی بدظن ہے۔ تو یہ موجیں تبھی تک ہیں جب تک یہ اس طرح چلتا رہے گا تو، لیکن یہ کب تک چلے گا اس طرح؟ یہ پاکستان کا جو جس حساب سے پاکستان کو نوچا جا رہا ہے، پاکستان کبھی بھی سروائیو نہیں کر سکتا، کسی طور بھی سروائیو نہیں کر سکتا۔ وہ بھائی اتنی جب بدامنی ہے، اتنی جب نفرتیں ہیں، اتنا سارا کچھ ہے، تو کیا میں کسی دوسرے اگر ملک میں چلے جائے، آپ کسی دوسرے ملک میں چلے جائیں تو ان کا ایک ڈسپلن ہے، ان کا ایک قانون ہے، ایک طریقہ کار ہے، اس پہ وہ ہوتا ہے۔ یہاں تو قانون کسی بھی
वापडा के दफ्तर चले जाओ, वहाँ राम टोपी जो है वो अल्लाह माफ़ करे, कचहरी थाने चले जाओ, वहाँ जो कुछ है वो आपको पता है। किसी जगह पे मैंने कहा है ना, मैं अपनी दरख्वास्त लेके गया हूँ, मैं साहिल बन के गया हूँ, तो मुझे कहते हैं ये पागल है। तो अभी यानी किस आस पे हम क्या करें, किस आस पे जिए, किस आस पे हम बच्चों को कुछ समझाएं, किस आप आस पे हम यानी ये करें कि भाई कल ठीक हो जाएगा। ये तो दिन ब दिन अभी यानी वो सियासी जमातों को वाड़ते वाड़ते, इदारों को वाड़ते वाड़ते अभी पाकिस्तान को ही वाड़ के रख दिया है आपने। हमारी सीएम साहिबा हैं जो माशाल्लाह से, वो तो बड़ी जनाब, वो कभी इधर फोटो शूट करवा रही हैं, कभी उधर, कभी जेल में, कभी कहाँ कभी कहाँ। अभी कहाँ उनको सांप सूंघ गया है, करें ना कुछ, क्या किया है उन्होंने। ये मतलब जो भी है वो गलत हैं। इन पे तो इन पे कौन क्या करेगा, कोई कौन कर सकता है यहाँ, कोई किसी के यहाँ पाकिस्तान में कोई कानून देखें, अगर अदालत कुछ कहती है, पुलिस कुछ करती है, यानी सिस्टम ही ख़त्म हो गया है, कानून पे अमल दरान रिवाज ही ख़त्म कर दिया है हमने। वो राजकुमार का एक डायलॉग है, हमें ऊंची आवाज़ में बात करना भी पसंद नहीं, हमारे सामने ऊंची आवाज़ में बात करने वाले की आवाज़ हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दी जाती है। वही साहब हमारे साथ है, करो जब तक हो सकता है, लेकिन ये लगता नहीं है कि बहुत ज़्यादा देर तक ये चल सके। अल्लाह आप सब का हामी नासिर हो। अगर हमारी सीएम साहिबा को भी होश के नाखन आ जाएं तो उनको भी ख्याल आ जाए इस अवाम का। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखना। अस्सलाम वालेकुम।